ಹಲೋ ಜಗನ್ನಾಥೇನ ಬೇ ಯಾನು ಬೇ ಮಾಂ ಪಾತಿರ್ನು ಸುಬ್ಬಾಮು ಗುರ್ತಾಯಿ ಗಜ ನನ್ನ ಮುಸುಂದರ್ ಪೈತೆ ಬೊಂಬೈಗೆ ಬೈ ಜನ ಐನ್ ಹೋಟೆಲ್ ತೂತ್ ಜನ ಅನ್ನದು ಯಾನು ಊರಿಗೆ ಬೈದೆ ಮಗ ಯಾನು ಊರಿಗೆ ಬರ್ತದ ಮೂಲ ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್ ಮಾಡಿಟ್ಟು ಯಾನು ಎಡ್ಡು ಜಾಗ ಇತ್ತು ನಾನು ಅರ್ಧಗರು ಅನ್ನನ್ನು ಎಡ್ಡು ಜನ ಅವಡು ಏರ್ಲಾವ್ ಗುರ್ತ ನನಗೆ ನಿವೇಶನ ಅಥವಾ ಕಟ್ಟಡ ಖರೀದಿಸಲು ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ರಿಯಲ್ ಎಸ್ಟೇಟ್ ಅಂಡ್ ಡೆವಲಪರ್ಸ್ ಮಂಗಳೂರು. Respectfully, Gulzar Saab to Mangalore to this first endowment lecture on poetry. दोस्तों, ये बात कविता की बहुत अजीब सी है कि कविता क्या है, और मैं आपसे कविता के बारे में बात करूं। अपनी कविता के बारे में कहना कुछ आसान होता है, लेकिन कविता ये ऑनर क्या है? ये वैसे ही है जैसे किसी को जिंदगी समझ में आ गई कि जिंदगी ये है, तो किसी को समझ में आ गया कविता क्या है। न कविता समझ में आई न जिंदगी समझ में आई। और with all the intellectuals and readers and writers like these sitting in front of me from Konkani, poets of Konkani language, अब वो मुझसे इंस्पिरेशन क्या करेंगे? दे डोंट नो। मैं आई एम अ वेरी क्लेवर पर्सन, मैं उनसे इंस्पिरेशन लेने के लिए आ गया हूँ। ये कोंकणी से नहीं, कोंकणी को देना क्या, कोंकणी से लेने के लिए बहुत कुछ है, उसके लिए आया हूँ। और उनके सामने इतना ही कह सकता हूँ कि उबलती हांडियां और इतनी सारी बबलिंग यूटेंसिल्स ऑन द ओवन, उबलती हांडियां और इतनी सारी, सभी ने जिंदगी चूल्हे पे रखी है, न पकती है न गलती है। उबलती हांडियां और इतनी सारी, वही हाल कविता का है, वही हाल जिंदगी का है कि ना ये कभी कविता पूरी तरह पकी और ना जिंदगी पूरी तरह पकी। और शायद यही सबसे खूबसूरत बात है जिंदगी की कि आपको उसमें कोई सिरा कहीं नहीं मिला, जो सिरे मिले वहां से चल दिए, जो जिसके हाथ में जो सिरा मिला वहां से सफर अपना शुरू कर लिया। मुझे भी एक सिरा मिल गया था, मैंने कविता का सफर शुरू कर लिया अपना। लेकिन किसी का कोई तय रास्ता नहीं है, फिर भी एक कोशिश जरूर है, क्योंकि जिस तरह हम समाज और सोसाइटी में एक सर्टेन कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस और कोई मॉरल्स और वो बना लेते हैं, कोई संबंध, कोई इस तरह के सलीके जीने के, इस तरह शायरी भी अपने कोई ना कोई तरीके और कोई ना कोई उसकी बाउंड्रीज, उसके स्टाइल्स और उसके वो बनाती रहेगी जरूर। लेकिन ये कहें कि हम ग्रामेटिकली या साइंटिफिकली मैथमेटिकली नाप के कहें ये कविता है, तो ये मुमकिन नहीं है। ये मुमकिन उसी तरह नहीं है जैसे आप जिंदा हैं तो सांस लेते हैं, बस इतना ही जिंदगी के बारे में कह सकते हैं, हाँ ये जिंदा है तो ये जिंदगी है। लेकिन जिंदगी की डेफिनेशन वो नहीं होती सांस लेना। इसी तरह शायरी में अगर मैं कहूं कि हाँ इसमें राइम्स मिलते हैं इसलिए ये पोएम है, इसलिए ये पोइट्री है, तो वो उसका पोइट्री होने का सबूत नहीं है। इट मे बी कॉल्ड अ वर्स, क्योंकि वो सांस ले रही है, क्योंकि उसके राइम्स मिलते हैं इसलिए उसे कहेंगे ये पोइट्री, ये पोएम है। या उसके मीटर्स हैं। मेरा ख्याल है शायरी सफर करते करते वहां तक पहुंची जहां ये महसूस हुआ कि ये राइम्स जो हैं ये पल्ले पड़ गए हैं, बिल्कुल पीछे ही पड़ गए हैं, उनके बगैर ये छोड़ते ही नहीं, हाथ पकड़ा हुआ है कि अब आपने अगर कोई एक लफ्ज ले लें, लूम कह दिया है तो फिर उसके साथ ग्रूम कहना बड़ा जरूरी हो गया, और उसके साथ फिर ब्लूम कहना जरूरी हो गया। तो उससे पीछा छुड़ाते छुड़ाते
ایک سطح پر آ کر یہ شاعری جو ہے اس نے رائمز کو ہٹایا اور یوں لگا کہ ایک بات کو کہنے کے لیے ہم رائمز کو جو ہے وہ نبھاتے چلے جا رہے ہیں. آپ کو شکل دینے کے لیے، خیال کو شکل دینے کے لیے یہ ہوا کہ ہاں اچھا اس کا رائم اب کس کے ساتھ آتا ہے. اگر انقلاب ہے تو شاید اس کے بعد آفتاب آ جائے، آفتاب آئے گا تو شاید مہتاب آ جائے، اور مہتاب کے ساتھ شباب آئے، اور اس کے ساتھ جب شراب آئے تو انقلاب سے لے کے شراب تک آنے تک تمام سبجیکٹس بدل گئے. وہ سبجیکٹس بدل گئے جب تک تو آپ صرف وہی نبھاتے رہے کہ رائمز کہاں تک ہیں. تو پھر محسوس ہوا کہ نہیں، جس آپ انقلاب کی بات کر رہے تھے وہ سیدھی سی بات کرو، یا اگر آپ شباب کی بات کر رہے ہیں تو شباب کی بات کرو. تو وہاں سے ذرا سا ہٹ کے شاعری نے ایک اور راستہ ڈھونڈا جسے ہم بلینک ورس کہنے لگے کہ رائمز ملنا ضروری نہیں ہے لیکن میٹرز رکھیے، اس کے اندر ایک لے ہے، اس کا ہونا ضروری ہے تاکہ وہ شاعری کی طرح محسوس تو ہو، اس کے اندر وہ میوزک کی، وہ سنگیت کی، وہ موسیقی کی سینس تو آئے کہ ہاں پڑھ رہے ہیں، ریسائٹ کر رہے ہیں. تو وہ ایک اور سفر شروع ہو گیا. لیکن وہ بھی ایک دور تک آتے آتے اب اس دور میں جسے ہم پروز پوئم کہنے لگ گئے ہیں کہ جس میں سے وہ بھی نکل گیا کہ لے ہے یا نہیں ہے، لیکن پروز پوئم آئی. اور جسے آزاد نظم یا بلینک ورس از ناٹ وداؤٹ اے میٹر. آزاد نظم یا بلینک ورس جسے ہم کہتے ہیں تو اٹس ناٹ بلینک آف میٹرز. لیکن دس پروز پوئم از دا لیٹسٹ جانر وچ کیم. تو اس میں سے وہ بھی ہٹا دیا. کیا بات کہی ہے، یہ نہیں کہ آپ رائم کے لیے پھر اس کے لیے لے کے لیے پھر آپ لفظ ناپنے شروع ہوئے، لیکن احساس، دیٹ فیل آف پوئٹری بیکیم اسینشیل. اینڈ یہ وہ جگہ آ جاتی ہے جہاں پہ بارڈر پہ چلتے چلتے آپ کو پتا چلے کہ پھر پروز میں اور پوئم میں کیا فرق رہ گیا، اس کو الگ کیسے کریں گے. تو یقین مانیے کہ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے، میں اپنی رائے خاص طور پہ کہتا ہوں، لیکن آپ دیکھیں گے چاروں طرف کہ ہم جے کرشن مورتی کو پڑھ رہے ہیں، اوشو کو سن رہے ہیں، and we say he is so poetic. He did not use the verses, he did not use the rhymes, he did not use the meters, and yet we call that prose as very poetic. تو سوال اس احساس کا ہے، اس فیل کا ہے کہ جو آپ کو شاعری کا احساس دیتا ہے. we'll come to the کہ وہ احساس کیا ہے، we'll come to that. لیکن یہ اس کی فارمز اگر سمجھ میں آنے لگیں تو ہم شاید بتا سکیں کہ ہاں بھائی شاعری تو شاعری یہ ہوتی ہے کہ نظم لکھتے ہوئے یا کویتا کہتے ہوئے a poet hides behind his poem and looks at people, how do they react, did they get me? If I try to differentiate کہ وہ نظم کہہ کے محبوبہ سے کہنا بھی ہے اور بتانا بھی نہیں کہ میں نے کہا ہے، ہاں، اور اس کو نظم بھی رومانٹک بھیج بھی دینی ہے اور پھر بھی نہیں بولنا ہے اور پھر کہہ بھی گئے. اور لیکن جب داستان کہنی ہو تو آتھر فکشن میں پروز کہتے ہوئے اپنے آپ کو ریویل کرتا ہے.